अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उर्दू ज़बान की 5वीं किताब का सबक नंबर जो 40 का हमारे जो पार्ट चल रहे हैं वो पढ़ेंगे हम। और आज के इस पार्ट में हम पढ़ेंगे नस्ल इंसानी। नस्ल इंसानी। तो वीडियो का पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। और आपने अभी तक हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वहाँ से आप पिछली सारी वीडियो देख सकते हैं या फिर आप हमारे चैनल पर जाकर भी पिछली सारी वीडियो देख सकते हैं। और हमारा साथ में दूसरा चैनल भी अगर आपने वो भी नहीं देखा तो उसको भी आप अपना बिट्टू ब्लॉग के नाम से सर्च कर सकते हैं। और इसमें हमने इस चैनल पर हमने इसमें डाल रखे हैं उर्दू ज़बान की। ये हमारी 5वीं किताब चल रही है। चमन उर्दू की 5 किताबों की वीडियो मैं इसमें डाल चुकी हूँ। और साथ में इसमें डाला हमने बगदादी कायदा और नूरानी कायदा और अम्मा पारा यानी कुरान शरीफ का जो 30वां पारा होता है उसको अम्मा पारा कहते हैं। वो उस पारे की भी वीडियो मैंने डाल दी है। और साथ में डाली है इसमें अलिफ लाम मीम का पारा, सैकुल पारा, तिलकर रसूल पारा, लंतनालू पारा, वलमुसनातु पारा, लाइबुल्लाहु और वैज़त समयू यानी 7वां पारा। तो 7वां पारा हमारा चल रहा है और 6 पाराओं की वीडियो मैंने पूरी डाल दी है और 7वां भी लगभग अब हमारा होने वाला है। तो आपने अगर उनमें से किसी की भी वीडियो नहीं देखी है तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। वहाँ से आप उन वीडियो को देख सकते हैं या फिर आप हमारे चैनल पर जाकर भी उस वीडियो को उनमें से मतलब किसी भी वीडियो को आप देख सकते हैं। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नस्ल इंसानी नंबर 1 तरकीब जिस्मानी के एतबार से कुल रबा मस्कूं के इंसान नोए वाहिद हैं इल्ला चेहरा महरा खत व खाल और रंग व रूप की तफरीक के बाद जुदा गाना नस्लों में शुमार होते हैं। नंबर 2 एक नस्ल इंसान की ऐसी है जिनका रंग निहायत स्याह, बाल घुंघरे वाले, पेशानी पुस्त, नाक और होठ मोटे, दहाना चौड़ा होता है। ये नस्ल और असूद या जंगी या निंगरों कहलाती है और इस शक्ल व शबाहत के आदमी शहराए अफ्रीका और जज़ायर मशरिकी में पाए जाते हैं और शायद जुनूबी हिंद के तामिल कौम भी इन्हीं में से हों। नंबर 3 एक नस्ल उस शहद की है कि रंग जर्द माइल रुखसार पिचके हुए कदोकादा और हड्डियां चौड़ी चकली। ये नस्ल मगुल कहलाती है। इनका मस्किन असली मुल्क मंगोलिया था। इनका मस्किन असली मुल्क मंगोलिया था मगर अब वो 3/4 एशिया और कुछ हिस्सा यूरोप में आबाद हैं और अहल अमेरिका भी इस नस्ल से ख्याल किए जाते हैं मगर इनका रंग ताम्रा
ہے اور بقول بعض اہل میال بھی اسی جماعت میں داخل ہیں۔ نمبر 4، ایک نسل کا خلیہ یہ ہے کہ رنگ گورا یا قدمی چہرہ، شڈول، کاشائے سر، مرور، بال نرم، داڑھی گنجان، پیشانی بلند، ہونٹ پتلے، ناک ستواں، دانت باریک۔ یہ نسل کوکاشی یا کاکیشین کے اسم سے موسوم ہے کیونکہ اس کی اصلی ذات بوم نوحی کوہ قاف ہے۔ اسی مقام سے وہ دریائے یورپ اور ایشیا بھی پھیلے ہیں اور یہ نسل تمام روئے زمین کے باشندوں میں زیادہ شکیل و جمیل ہے۔ نمبر 5، اگرچہ ان تمام نسلوں کے خالص نمونے دنیا میں ہنوز موجود ہیں، مگر اطراف ممالک میں پھیل جانے اور باہمی اختلاف کے ہونے سے بہت سی قومیں مخلوط النسل پیدا ہو گئی ہیں۔ اس کو ہم ایک بار اور پڑھیں گے۔ نمبر 1، ترکیب جسمانی کے اعتبار سے کل ربع مسکوں کے انسانی نوع واحد ہیں، الا چہرہ، مہرہ، خط و خال اور رنگ و روپ کی تفریق کے بعد جدا گانہ نسلوں میں شمار ہوتے ہیں۔ نمبر 2، ایک نسل انسان کی ایسی ہے جن کا رنگ نہایت سیاہ، بال گھنگھرے والے، پیشانی پست، ناک اور ہونٹ موٹے، دہانہ چوڑا ہوتا ہے۔ یہ نسل اسود یا زنگی یا نیگرو کہلاتی ہے اور اس شکل و شباہت کے آدمی صحرائے افریقہ اور جزائر مشرقی میں پائے جاتے ہیں اور شاید جنوبی ہند کی تامل قوم بھی انہی میں سے ہو۔ نمبر 3، ایک نسل اس حیثیت کی سی ہے کہ رنگ زردی مائل، رخسار پچکے ہوئے، قد کوتاہ اور ہڈیاں چوڑی چکلی۔ یہ نسل مغل کہلاتی ہے۔ ان کا مسکن اصلی ملک منگولیا تھا مگر اب وہ 3/4 ایشیا اور کچھ حصہ یورپ میں آباد ہے اور اہل امریکہ بھی اسی نسل سے خیال کیا جاتا ہے مگر ان کا رنگ تامڑا ہے اور اقول بعض اہل ملیا بھی اسی جماعت میں داخل ہیں۔ نمبر 4، ایک نسل کا خلیہ یہ ہے کہ رنگ گورا یا قدمی چہرہ، شڈول، کاشائے سر، مرور، بال نرم، داڑھی گنجان، پیشانی بلند، ہونٹ پتلے، ناک ستواں، دانت باریک۔ یہ نسل کوکاسی یا کاکیشین کے اسم سے موسوم ہے کیونکہ اس کی اصلی ذات بوم نواحی کوہ قاف ہے۔ اسی مقام سے وہ دیار
یورپ اور ایشیا میں پھیلے ہیں اور یہ نسل تمام روئے زمین سے باشندوں میں زیادہ شکیل و جمیل ہے۔ نمبر 5، اگرچہ ان تمام نسلوں کے خالص نمونے دنیا میں منوز موجود ہیں، اطراف ممالک میں پھیل جانے اور باہمی اختلاط کے ہونے سے بہت سے قومیں مخلوط النسل پیدا ہو گئی ہیں۔